अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़ीशान सैयद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बात करेंगे पनामा की कहानी अख्तिताम पजीर हो गई। नवाज़ शरीफ के बाद मरीम नवाज़ और फिर नवाज़ शरीफ और आज उनके दोनों साहिबजादे नेब के केसेस में बरी हो गई। दूसरी जानब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में साइफ़र का मामला था, उसमें भी आज आर्गूमेंट्स हुए, बड़े लंबे चौड़े दलाइल हो गए। इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के साइफ़र ट्रायल के हवाले से आर्गूमेंट्स हो गई, उस पर बात करेंगे। और तीसरी जानब बात करेंगे कि इस्लामाबाद की मकामी अदालत ने आज इमरान खान को दो मुकदमात में बरी कर दिया। एक अदालत ने दो मुकदमात में बरी कर दिया और एक अदालत ने बरीयत के मुकदमात थे, बरीयत की दरख्वास्तों पे फ़ैसला महफूज कर लिया और 15 मई को फ़ैसला सुनाएंगे, बरी करेंगे या नहीं, लेकिन फ़ैसला बड़ी ताख़ीर से सुनाएंगे। सबसे पहले बात करेंगे कि नवाज़ शरीफ के दोनों साहिबजादे हसन नवाज़ और हुसैन नवाज़ को इस्लामाबाद के एहतसाब अदालत ने पनामा रेफरेंसेस में बरी कर दिए। पनामा लीक्स की कहानी आई तो पनामा रेफरेंसेस आ गए, सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्तें गई, फिर इस पर एहतजाजी धरने मुजाहरे भी हो गए और फिर एक JIT बनी और JIT ने फिर अपनी रिपोर्ट्स जो है वो 10 वॉल्यूम सुप्रीम कोर्ट को जमा कराए। सुप्रीम कोर्ट ने नेब को डायरेक्शन दी कि इस केस में आप रेफरेंसेस फाइल करें। ये 2016 की कहानी है। सुप्रीम कोर्ट की हिदायत पर नेब ने 3 रेफरेंसेस दायर कर दी। एवन फील्ड अपार्टमेंट, जिसमें नवाज़ शरीफ, मरीम नवाज़, कैप्टन सफदर, हसन नवाज़ और हुसैन नवाज़ मुलजिमान थे। फ्लैगशिप रेफरेंस में नवाज़ शरीफ, हसन नवाज़ और हुसैन नवाज़ थे। अल अज़ीज़िया स्टील मिल रेफरेंस में नवाज़ शरीफ, हसन नवाज़ और हुसैन नवाज़ थे। एवन फील्ड रेफरेंस में जब ये पनामा रेफरेंस की JIT बनी थी तो एहतसाब अदालत में जब तीनों रेफरेंसेस आए और ये लोग इसमें मुलजिमान थे तो सज़ाई भी हो गई। और फिर उसके बाद चूँकि एवन फील्ड रेफरेंस था, एवन फील्ड रेफरेंस का पहला जो फ़ैसला था वो आया, उसमें मरीम नवाज़, कैप्टन सफदर और नवाज़ शरीफ को सज़ा दिए गए और ये दोनों भाई जो है वो अदालती इश्तिहारी करार दिए गए क्योंकि वे पेश नहीं हुए। साथ ही फ्लैगशिप में एहतसाब अदालत ने नवाज़ शरीफ को बरी कर दिया और ये दोनों अदालती इश्तिहारी थी, उसकी हद तक फ़ैसला ना हो सका। और फिर उसके बाद जो तीसरा अल अज़ीज़िया स्टील मिल रेफरेंस था उसमें नवाज़ शरीफ को कैद बमुशक्क़त और जुर्माने की सज़ा सुनाई गई, जबकि ये दोनों फिर भी नहीं थे। उसके बाद नवाज़ शरीफ चूँकि मेडिकल राउंड पे बैरून मुल्क चले गए और बैरून मुल्क जाने पर ही जो है वो इनकी वो उनकी ज़मानत हो गई थी, वो बैरून मुल्क चले गए और फिर वापसी पर उनकी आमद से पहले ही मरीम नवाज़ और कैप्टन सफदर को इस्लामाबाद हाई कोर्ट की डिवीज़न बेंच ने बरी किया था। जब नवाज़ शरीफ की वापसी हुई, उन्होंने अदालत के सामने सरेंडर किया तो नवाज़ शरीफ को भी फ्लैगशिप रेफरेंस और एवन फील्ड रेफरेंस में बरी कर दिया गया। तो हुसैन नवाज़ और हसन नवाज़ भी एहतसाब अदालत आए, उन्होंने 12 तारीख़ को एहतसाब अदालत के सामने ख़ुद को सरेंडर किया और उसके बाद आज यानी कि एक हफ़्ते का ये टाइम है, इस पर टोटल बरीयत की जो दरख्वास्त है इस पर 2 दफ़ा समाती हुई। इतनी जल्दी बरीयत का फ़ैसला इसलिए हो सका क्योंकि जिस नेब ने ये रेफरेंसेस बनाए थे जो उस वक्त भाग दौड़ में थी, उसी नेब ने सरेंडर कर दिया। जिस तरह इन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सरेंडर किया था उसी तरह आज एहतसाब अदालत में भी सरेंडर किया। और बल्कि नेब प्रोसिक्यूशन की जानिब से भी ये दलाइल थे कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने दीगर मुलजिमान को बरी किया है और हमने उसको चैलेंज नहीं किया, तो इनकी भी बरीयत बनती है और यूँ अदालत ने इनको बरी कर दिया। साथ ही इस्लामाबाद की मकामी अदालत ने 2 मुकदमात में बानी PTI इमरान खान की बरीयत जो है वो बरीयत का फ़ैसला कर दिया। 2 दरख्वास्तें थी, 2 मुकदमात थे जिस पे ये फ़ैसला किया। जज शाइस्ता करीम कुंडी ने इमरान खान की बरीयत का फ़ैसला सुनाया। साथ ही 2 12 कहो के मुकदमात थे, उस पे भी मकामी अदालत ने फ़ैसला किया। उस मकामी अदालत ने आर्गूमेंट्स के बाद जो दलाइल थे वो दलाइल के बाद फ़ैसला महफूज कर लिया और ये फ़ैसला जो है वो सुनाएंगे 15 मई को, यानी कि 15 मई तक अब इमरान खान को इंतज़ार करना पड़ेगा। बेशक जो है वो फ़ैसला बरीयत की दरख्वास्त मुस्तरद करे या ना करे, लेकिन फ़ैसला तब सुनाया जाएगा। साथ ही साइफ़र केस में इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की अपीलों पर आज समाअत हुई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के खसूसी बेंच ने समाअत की और सलमान सफदर जो कि दोनों इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की वकील है, उन्होंने आज अदालत को बहुत सारी चीज़ें बताई, लेकिन उस पर आर्गूमेंट्स के बाद अदालत ने चूँकि एडवोकेट जनरल को नोटिस जारी किया। एडवोकेट जनरल ने इस केस में ट्रायल कोर्ट ने इमरान खान को हक़ दिफा ख़त्म किया था और स्टेट प्रोसिक्यूटर्स तैनात किए थे और वो नाम एडवोकेट
ایڈوکیٹ جنرل نے پرووائڈ کی. اس حوالے سے عدالت نے ایڈوکیٹ جنرل کو کل کے لیے نوٹس جاری کر. یہ سماعت جو ہے وہ کل ہوگی. تو یہ بہت تقریباً 1.5 گھنٹے کی سماعت تھی جس میں پاکستان تحریک انصاف کے جو منتخب نمائندے ہیں, ارکان قومی اسمبلی ہے, ارکان صوبائی اسمبلی تھی, یا سینیٹرز تھے, یا وکلاء قیادت تھی, یا دونوں شاہ محمود قریشی اور عمران خان کے فیملی کے لوگ تھے, وہ یہاں پہ موجود تھے اور کیس سن رہے تھے. سلمان صفدر نے جو لمبی تقریباً 1.5 گھنٹے کی پروسیڈنگ ہے اس کے کچھ چیزیں چیزیں میں بتا دوں گا. انہوں نے سب سے پہلے تو عدالت کو یہ بتایا کہ ایک تو یہ تھا کہ جج صاحب کو پتہ نہیں کیا جلدی تھی. انہوں نے ایک ہی دن میں ہر آدھے گھنٹے بعد وارننگ ٹرائل کورٹ نے دی ہے, اور جج صاحب نے اپنے فیصلے کے پیراگراف 2 میں لکھا ہے کہ ہائی کورٹ ڈائریکشن کی وجہ سے جلدی فیصلہ کیا. ہائی کورٹ کی ڈائریکشن تو ختم ہو چکی تھی, جج صاحب اس ایکٹ کی وجہ سے سروس کے لیے فٹ نہیں ٹھہرتے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر میں یہ کہوں کہ اسلام آباد کی تاریخ کا متنازع ترین ٹرائل تھا تو عجیب نہیں ہوگا. ایک ہی دن میں آدھے گھنٹے بعد وارننگ دینا اور پھر اپنے اس میں لکھنا کہ ہائی کورٹ کا فیصلہ ختم ہو چکا ہے, اور یہ بھی کہ سردیوں کی راتیں تھے, ہم عدالت میں 11 بجے تک بیٹھے ہوتے تھے, رات 11 بجے تک وہاں پہ کیس سنتے تھے, اور کھانا بھی ہمارا وہاں پہ ہوتا. تو اس پہ بھی چیف جسٹس عامر فاروق کی ریمارکس ہے کہ ہم نے اس معاملے کو بھی دیکھنا ہے کہ اجلت کیا تھی, رات کو عدالت کیوں کھلی, رات دیر تک جو ہے وہ جج نے ٹرائل کیوں چلائی, اس پہ بھی ہم پوچھیں گے. اب ایڈمنسٹریٹو سائڈ پہ تو پوچھ سکتے ہیں, بٹ مجھے نہیں لگ رہا کہ کچھ پوچھا جائے گا. اس کیس کا ایک اور مزے کی بات ہے, یہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ جو پاکستانی تاریخ کا پہلا کیس ہے, اس میں ایک تو یہ ہے کہ سائفر کی کہانی ہے کہ سائفر آیا, سائفر کو مس کمیونیکیٹ کیا, ٹویسٹ کیا, یہ کیا, وہ کیا, بہت سارے الزامات ہیں. لیکن ایگزیکٹلی دا تھنگ ہے کہ اس میں 2 شکایت کنندہ ہیں. ایک شکایت جو وزیر سیکرٹری داخلہ نے کیا, نسیم کھوکر صاحب نے شکایت درج کی, اس میں آج یہ انکشاف ہوا کہ عمران خان اور شاہ محمود قریشی کا تو نام ہی نہیں ہے. دوسرا جو شکایت اس میں درج ہوئی ہے وہ ہے FIA کی DG لاء نے کی, اور اس میں عمران خان اور PTI کا نام لکھا گیا ہے. اب یہ ہے کہ سائفر کا معاملہ وزارت خارجہ کا ہے, تو سیکرٹری داخلہ نے کیوں شکایت درج کرے. دوسری بات ہی کہ اگر سیکرٹری داخلہ نے شکایت درج کرائی تو FIA کی DG لاء کا کیا اختیار ہے کہ انہوں نے یہ قانون کرنا تھا. دوسرا یہ کہ پولیس اور FIA کا اپنا ایک پروسیجر, اور چیف جسٹس نے بھی استفسار کیا کہ ان کے پروسیجر کا کیا طریقہ کار ہے. یعنی کہ جب شکایت آتی ہے تو پھر انکوائری ہوتی ہے, تفتیش ہوتا ہے, اور اس کے بعد مقدمہ درج ہوتا ہے, تو FIR کے آگے کیا ہوتا ہے. یہاں پہ سین یہ ہے کہ شکایت جس دن شکایت آئی 12 اکتوبر 2022 کو شکایت ہے, اور 13 اکتوبر کو ہی مقدمہ بھی یہ یہاں پہ جو ہے نا انکوائری وغیرہ شروع ہو گئی, اور کہانی پھر شروع ہو گئی یہاں سے. اب ایک طرف دونوں کے اوپر یہ الزام ہے, 10 سال قید سزا ایک کو ہے, 14 سال قید سزا دوسری کو ہے, اور 20 لاکھ جرمانہ بھی ہے. تو مختلف قسم کی نوعیت کے اس ٹرائل میں, اور یہ بھی آج عدالت مان گئی کہ حق دفاع جو ہے وہ ختم کرنا وہ ہر ملزم کا حق ہوتا ہے, اور جو عدالت کے سامنے ملزم کا کردار جو ہے ملزم کے حیثیت فیورٹ چائلڈ کی طرح ہے. کیسے آپ کا حق دفاع ختم ہو گیا یہ بھی دیکھنا ہوگا. لیکن چونکہ اس کیس میں 2 دفعہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی ٹرائل کو ریمانڈ بیک کیا تھا, ان کو کالعدم قرار دیتے, ان کو اثرینو کہنے کا احکامات تھے, اس کے باوجود بھی ٹرائل وہی رہا. سپریم کورٹ نے بھی یہاں پہ ضمانتی دی تھی, اور سپریم کورٹ نے بھی جو اضافی نوٹ تھا سپریم کورٹ کے جو بینچ نے, اور اس میں خاص کر جسٹس اطہر من اللہ کا اضافی نوٹ تھا, یا جسٹس منصور علی شاہ کا نوٹ تھا, تو اس میں بھی اس سائفر کیس کا پورا جو ہے وہ ایک پوسٹ مارٹم کر دیا گیا تھا. آج بھی تقریباً اب سلمان صفدر کی جو دلائل ہے وہ جاری رہی, گزشتہ روز بھی جاری رہی, آج بھی جاری رہی, اور اس کا لب لباب جو ہے یہ ہے کہ بہت جلد عمران خان اور شاہ محمود قریشی کے اس کیس میں رہائی ہو جائے گی. اب شاہ محمود قریشی کی رہائی اگر یہاں پہ سزا معطل ہو جاتی ہے تو شاہ محمود قریشی باہر آئیں گے, لیکن عمران خان کے لیے ابھی جیل کے اندر رہنا اور بھی پڑے گا, کیونکہ ایک تو توشہ خانہ, اس کے بعد توشہ خانہ تحائف کا جو نیب ریفرنس ہے اس پہ بھی سزاؤں پہ, اس کے سزا کے خلاف اپیلوں پر بحث شروع ہوگی. پھر اس کے بعد اور بھی ایسے تقریباً 180 مقدمات عمران خان کی, اس میں بہت ساروں میں ضمانتیں ہو گئی ہے, بہت میں بریت بھی ہو گئی, لیکن بہت سارے ابھی بھی آن گراؤنڈ ہیں, تو وہ معاملات چلتے رہیں گے. ناظرین, اس سائفر کیس میں کل جو بھی ہوگا وہ پھر آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. آج تک کے لیے اتنا ہی, اسی قسم کی چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.